अब इराक के अंदर सबसे ज्यादा जो गैर मुल्की वर्कर्स पाए जाते हैं वो पाकिस्तानी हैं। काम जो है वो अब तक नहीं मिला और अब मैं हालत ये है कि खाने से भी तंग हूँ। उस बंदे ने $100 के पीछे जो है $1000 का नुकसान किया है। उसके साथ मिले होते हैं कि इसको जो है 2-4 दिन काम करवा के तुमने छुट्टी करवा देनी है, तो उसके बाद उसके वाकफ भी नहीं बनते, उसको जो है उसके साथ आंख नहीं मिलाते, यानी कि उससे $100 जो है वो ठग लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शुएब मलिक और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो में आप सबको खुशामदीद। नाज़रीन, इराक के अंदर गैर मुल्की वर्कर्स की तादाद बहुत ज्यादा हो चुकी है, जो कि अपनी एक खास लिमिट को क्रॉस कर चुकी है, जिसकी वजह से नुकसान ये हुआ है कि जो लोग नए आने वाले हैं उनको काम नहीं मिल रहा। काम के लिए बहुत ज्यादा मुश्किलात जो है वो लोगों को पेश आ रही हैं। बहुत ज्यादा लोग जो है फ्री बैठे हैं काम ना मिलने की वजह से। मैं आपको बताता चलो 2019, 20, 21 तक जो है हत्ता के 22 तक इराक के अंदर सबसे ज्यादा जो गैर मुल्की पाए जाते थे वो बंगाली होते थे, और अब 2023 में पाकिस्तानियों ने उनको बीट कर दिया है और अब इराक के अंदर सबसे ज्यादा जो गैर मुल्की वर्कर्स पाए जाते हैं वो पाकिस्तानी हैं। यकीनन इसकी वजह पाकिस्तान के खराब हालात और पाकिस्तान में रोजगार की कमी की वजह है, और वो लोग जो कि अपने मुल्कों से काम ना मिलने की वजह से यहाँ पे आते हैं, खासकर पाकिस्तानी, उनको यहाँ आके भी काम नहीं मिलता, और अगर किसी को मिलता भी है तो वो उस काम को अपनी गलतियों की वजह से हासिल नहीं कर पाते। उसकी वजह यह है कि वो ओवर थिंकिंग करते हैं, ज्यादा सोचते हैं, जो कि नहीं सोचना चाहिए। बाद बात अपने मुफाद के लिए जो है बंदे को वो कहते हैं कि बेवकूफ भी बन जाना चाहिए, अगले को शो करना चाहिए कि मैं बेवकूफ हूँ, इस्तेमाल हो जाना चाहिए। लेकिन लोग जो है वहां पे भी बहुत ज्यादा सोचते हैं, बहुत ज्यादा जो है होशियार बनते हैं, जिसका नुकसान उनका अपना होता है। मैं एक मिसाल से समझाऊंगा कि मुझे एक शख्स की कॉल आई, उसने मेरे किसी अजीज से जो है वो नंबर लिया, मेरा व्हाट्सएप पे उसने कॉल की। उसने बताया कि मैं पाकिस्तान से इराक के लिए आने लगा हूं, मेरा काम वहां पे सिस्टम जो है मुकम्मल सेट हुआ पड़ा है, मेरा जानने वाला बंदा है, वो मुझे काम भी लगवाएगा और जब तक काम नहीं मिलेगा वो मुझे संभालेगा भी। मैं मुकम्मल तौर पर जो है वहां पे सेट हूँ, आगे बंदे हैं वो मुझे संभाल लेंगे। तो मैंने बोला ठीक है जी, मोस्ट वेलकम, आप आ जाएं। अच्छा, कुछ दिनों के बाद उस बंदे का फोन आया कि मैं करबला पहुंच चुका हूं और करबला में बैठा हूं और मेरा काम जो है सेट है, मैं इंशाल्लाह काम पे लग जाऊंगा। अच्छा, मैंने बोला ठीक है जी, कोई मसला हो तो बताइएगा। अच्छा, उसने फोन बंद कर दिया। 5 या 6 दिनों के बाद अगेन उसका फोन आता है और वो अपना रोना स्टार्ट कर देता है। कहता है कि मुझे इराक में आए तकरीबन 10 दिन या 15 दिन हो चुके हैं और मैं बहुत ज्यादा जलील हो रहा हूँ और काम जो है वो अब तक नहीं मिला, और अब मैं हालत ये है कि खाने से भी तंग हूँ। मैंने बोला तुम तो कहते थे कि बंदा जो है वो जो मुझे बुलाने वाला है उसने मुकम्मल यहाँ पे बंदोबस्त किया हुआ है, मैं सेट हो जाऊंगा। उसने कहा कि बंदा बुलाने वाला जो है वो तो अब मेरी बात नहीं सुन रहा, चाहे वो खुद बेईमान हो चुका है या उसका कहीं जो है कहीं पे उसको मेरे लिए काम नहीं मिल रहा या मजबूर है, जो भी है, लेकिन वो मेरी बात नहीं सुन रहा और काम मुझे मिलता है, लेकिन वो बंदा जो है जिसके पास काम है वो मुझसे पैसे मांगता है। मैंने जब पूछा कि कितने पैसे मांगता है तो उसने बोला कि वो $100 जो है उसकी डिमांड करता है और उसके बाद वो बोलता है कि मैं तुम्हें काम पे लगवा दूंगा। तो मैंने उसको ये बोला कि देखो यार, हालात जो है वो बहुत ज्यादा खराब हो चुके हैं, काम रात में मिल नहीं रहा, बंदे बहुत ज्यादा आ गए हैं और काम जो है वो कम है, और पुराने बंदे भी पहले बहुत ज्यादा हैं और नए बंदे की निस्बतन पुराने बंदे को तरजीह दी जाती है, उसको तनख्वाह भी ज्यादा दी जाती है और उसको काम भी ज्यादा जो है मिल जाते हैं। और बाद औक़ात ऐसा भी हो जाता है कि जहां नया बंदा लगा हो वहां पे कोई बंदा पुराना आके अप्लाई कर दे तो नए बंदे को निकाल भी दिया जाता है, उसकी जगह पे पुराने बंदे को रख लिया जाता है क्योंकि उसको जुबान आती होती है। तो मैंने उसको बोला जहां भी काम मिलता है वहां एक दफा तुम सेट हो जाओ, वहां पे लग जाओ, चाहे पैसे दे के लगना पड़े। उसके बाद 6 माह साल तुम निकालोगे, तुम्हें जुबान आ जाएगी और तुम सेट हो जाओगे और तुम खुद ही अपने लिए अच्छा काम तलाश कर लोगे। तो मुझे उसने जवाब दिया, कहता है कि बात तो आपकी ठीक है, लेकिन क्या गारंटी कि आगे जब मैं काम पे जाऊंगा वो काम ठीक होगा या नहीं ठीक होगा, वो ड्यूटी मुझसे ज्यादा लेंगे, काम सख्त लेंगे, इसकी चीज की कोई गारंटी नहीं है। मैंने उसको बोला जब तुम पाकिस्तान से आए हो क्या इस चीज की गारंटी थी कि तुम जाते ही पकड़े जाओगे क्योंकि तुम विजिट पे आए हो? इस चीज की गारंटी किसी ने दी थी? तुम वहां से तकरीबन 3 लाख रुपए लगा के यहाँ पे आ गए हो, अब जो है $100 के लिए तुम इतना सोच रहे हो कि काम नहीं लग रहे। मैंने उसको बोला तुम ये बताओ कि तुम्हें कितना अर्सा हो गया फ्री बैठे हुए? उसने बोला यहाँ जिस बंदे के पास मैं बैठा हूँ मुझे बैठे हुए 1 हफ्ता हो गया। मैंने उसको बोला यहाँ बैठ के तुमने 2 नुकसान किए। एक नुकसान तुमने अपना जो है इज्जत नफ्स को मजबूर किया, यानी कि एक बंदे का एहसान लिया है। दूसरा नुकसान तुमने ये किया कि तुम 1 हफ्ते से फ्री बैठे हो। रात में एक नॉर्मल बंदे की जो तनख्वाह है वो $400 होती है
اور میں کہتا ہوں جی 4 ہفتے پہ تقسیم کر دیں آپ اس کو، تو ہر ہفتے کا ایک $100 بنتا ہے. تو میں نے بولا وہی $100 اٹھا کے تم اس بندے کو دے دیتے، یا اسے کہتے ہیں میں تنخواہ کے بعد تمہیں دے دوں گا. تو اب تم کام پہ لگے ہوتے، ایک ہفتہ جو فری بیٹھے ہو وہ کام کر کے اسے دے دیتے، اور اگلے جو ہے وہ تمہاری اپنی جیب میں جاتے ہو. تمہیں کام کی بھی سمجھ آتی، واقفیت بھی بنتی، تم فیلڈ میں جا چکے ہوتے، اور اب تم صفر کے صفر جیسے آئے ہو ویسے ہی یہاں پہ بیٹھے ہو. صرف جو ہے اوور تھنکنگ کی وجہ سے تم نے ایک ہفتہ جو فری بیٹھا ہے وہی تم کام کر کے اس کو دے دیتے، تو اب تم کام پہ کھڑے ہوتے. مجھے بولتا ہے وہ بات تو آپ کی ٹھیک ہے، لیکن میں سوچتا ہوں اگر کوئی کام مل گیا مجھے کوئی اچھا تو میں کام کر لوں گا، ورنہ میں جو ہے پاکستان واپس چلا جاؤں گا. اچھا، تو اب اس بندے نے ایک $100 کے پیچھے جو ہے $1000 کا نقصان کیا ہے، کیونکہ وہ 3 لاکھ روپے کے آس پاس جو ہے پیسے ایجنٹ کو دے کے یہاں پہنچا تھا. تو $1000 کا نقصان اس نے ایک $100 کے پیچھے کیا ہے. وہاں وہ $1000 لگا کے یہاں پہنچا ہے، لیکن ایک $100 نہ دینے کی وجہ سے وہ جو ہے اتنا بڑا نقصان کر بیٹھا ہے، اور اس وقت جو ہے وہ پاکستان واپس جا چکا ہے. آپ بتائیے کہ یہ فیصلہ اس نے ٹھیک کیا؟ میں ہوتا تو میں $100 اس کو دے دیتا اور کام پہ لگ جاتا. اب کچھ لوگ مجھے بھی کمنٹس میں آ کے سمجھانا شروع کر دیں گے، اور کچھ جو ہے اپنی بکواسیات بھی کریں گے، لیکن میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جو بھی بندہ، جو دیکھیں سب لوگ پاکستان سے آئے ہیں پیسہ کمانے کے لیے آئے ہیں، جس کا بھی جہاں پہ کوئی جگاڑ لگتا ہے، کوئی داغ لگتا ہے وہ لگاتا ہے. آپ خود سوچیں کہ آپ کے پاس اگر کام ہو، آپ کے پاس چانس ہو کہ آپ پیسے لے کے بندوں کو لگوا سکیں، تو آپ نہیں لگوائیں گے؟ آپ ضرور لگوائیں گے، کیونکہ آپ اپنی فیملی کا سوچیں گے. تو جس بندے کا بھی کہیں جگاڑ لگتا ہے وہ لگاتا ہے، کیونکہ ہر بندہ پیسوں کے لیے آیا. دوسری طرف اگر آ جائیں تو دیکھیں تو نہ تو اس چیز کو اسلام منع کرتا ہے اور نہ ہی کوئی قانون منع کرتا ہے. تو اخلاقی طور پہ یہ تھوڑی چیز ہے، معیوب چیز ہے، کوئی اچھی اتنی زیادہ چیز نہیں ہے. لیکن جب بندے جو ہے جو کرتے ہیں ان کو اس چیز کی پرواہ نہیں ہوتی، جو لیتے ہیں ان کو اب کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا. ان کو بندہ گالیاں دے، ان کو برا بلا کے، نہیں، ایسا نہیں کرنا چاہیے. آپ کو کام چاہیے، ان کو پیسے چاہیے، وہ آپ کو کام ڈھونڈ کے دے رہے ہیں، آپ ان کو پیسے دیں اور لگ جائیں، بات ختم. نہ تو یہ وہ اسلام کے مجرم ہے اور نہ ہی جو ہے کسی قانون کے مجرم. لیکن سب سے اچھا عمل یہی ہے کہ فی سبیل اللہ جو ہے لوگوں کے کام آیا جائے، نئے لوگوں کو ویلکم کیا جائے، ان کو سپورٹ کیا جائے. لیکن لوگ نہیں کرتے. جن لوگوں کو $100 دکھتا ہوتا ہے وہ جو ہے فی سبیل اللہ یا اس طرح کے کام جو ہے ان کی سمجھ میں نہیں آتے. ان کو $100 دکھتا ہوتا ہے، کیونکہ لالچ جو ہے وہ بہت بری چیز ہے. بندے کو ایسا جکڑتی ہے کہ بندے کو سمجھ نہیں لگتی کہ بندے کو کیا کرنا چاہیے. بندے کو صرف جو ہے پیسہ نظر آتا ہے. تو جو بھی نئے لوگ آتے ہیں جن کو کام نہیں ملتا، وہ کسی نہ کسی طریقے، چاہے کسی جینٹ کے ذریعے، وہ پاکستانی ہو، عراقی ہو، جیسے بھی جو ہے اس کو تھوڑے بہت پیسے دے کے کام لگ جائیں. کام جو ہے نہیں مل رہے، آپ 2 ہفتے، مہینہ جو ہے فری بیٹھے رہتے ہیں، کسی بندے کی رہائش پہ احسان بھی لیتے ہیں، فری بھی بیٹھتے ہیں، لیکن $150 دے کے کام نہیں لگتے. اب وہ پہلے حالات ہوتے تھے کہ بندے جو ہے طلق کی وجہ سے کام لگوا دیتے تھے، لیکن اب جتنی عوام ہو گئی ہے، جتنے لوگ ہو گئے ہیں، یہ چیز بڑی مشکل ہو چکی ہے کہ بندے کو جو ہے فری کام مل جائے. بہت زیادہ لوگ ہیں سب پیسے لے کے جو ہے کام لگواتے ہیں. اور ہاں، باقی کچھ لوگ یہ کرتے ہیں کہ بندوں سے پیسے لے کے کام لگوا دیتے ہیں، اور وہ جو کام والا ہوتا ہے اس کے ساتھ ملے ہوتے ہیں کہ اس کو جو ہے 2-4 دن کام کروا کے تم نے چھٹی کروا دینی ہے. تو اس کے بعد اس کے واقف بھی نہیں بنتے، اس کو جو ہے اس کے ساتھ آنکھ نہیں ملاتے، یعنی کہ اس سے $100 جو ہے وہ ٹھگ لیتے ہیں. یہ غلط ہے. یہاں کسی بندے کو کام لگوا کے اس کے ساتھ پھر رابطہ نہ کرنا، اس کے پیچھے جانا نہ، یہ بھی چیز غلط ہے. اصول یہ ہونا چاہیے کہ جس بندے سے آپ نے پیسے لیے ہیں، $100 آپ نے لیا ہے، وہ حلال اس وقت آپ کے لیے ہوگا کہ کم از کم 1 مہینہ تک آپ اس کے ذمہ دار، جواب دار رکھیں. اس کو مالک ٹائم سے جو ہے چھٹی نہیں دیتا، آپ اس کے پیچھے جائیں اور آپ جو ہے اس کی بات کریں. اس کو مالک ٹائم پہ تنخواہ نہیں دے رہا، آپ اس چیز کے ذمہ دار ہیں کہ آپ اس کے پیچھے جائیں، اس کی بات کریں. اس کے ساتھ مالک زیادتی کرتا ہے، آپ اس کے پیچھے جائیں، اس کی جو ہے وہ مسئلہ حل کروائیں. اور اگر ہفتے سے 1 مہینے سے پہلے جو وہ اس کو چھٹی کروا دیتا ہے، تب بھی اس کے آپ جوابدار ہیں کہ آپ اس کے لیے نیا کام جو ہے وہ تلاش کر کے اس کو نئی جگہ پہ لگوائیں. اس طریقے سے جو ہے آپ کے لیے وہ پیسے بالکل جائز ہیں، بالکل حلال ہیں. لیکن اگر کسی بندے سے پیسے لے کے پھر اس کے ساتھ جو ہے اس کا فون نہ اٹھانا، اس کے ساتھ رابطہ نہ کرنا، اس کے پیچھے نہ جانا، یہ بالکل غلط اور یہ دھوکے کے زمرے میں آتا ہے، اور جو کہ بہت غلط چیز ہے. ایسے اگر کام کیا جائے تو بالکل ٹھیک ہے، کوئی اس میں غلط چیز نہیں ہے. امید ہے جو بات میں سمجھانا چاہتا ہوں وہ آپ تک پہنچ گئی ہوگی. تو ملتے ہیں کسی اور ویڈیو کے ساتھ. اپنا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی اجازت دیجیے. اللہ حافظ.